होगा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। तौहीन अदालत में आज 2 पार्लियामेंटेरियंस सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश हो गए हैं। जजिस की तौहीन नहीं होनी चाहिए, उनके बारे में कोई गैर मुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, फैसलों पर तनकीद हो सकती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तौहीन अदालत के हवाले से कानून ऑर्डिनेंस मौजूद है। लेकिन इन 2 पार्लियामेंटेरियंस में से एक मुस्तफ़ा कमाल ने गैर मशरूत माफ़ी मांगी, जो कि आज अदालत ने कबूल नहीं की। फैसल वोडा के हवाले से पूछा गया कि बताएं माफ़ी मांगेंगे कि नहीं। वो फैसल वोडा का अपना मामला है, फ़िलहाल वो माफ़ी मांगने पे आमादा नज़र नहीं आते। वो कहते हैं कि उन्होंने कोई ऐसा गलत काम नहीं किया, कोई ऐसी गलत बात नहीं की जिस पे वो माफ़ी मांगे। लेकिन जो मेरा मुद्दा है वो ये है कि तौहीन अदालत के हवाले से तो कानून मौजूद है, ना सिर्फ लीगल टर्म्स में भी बल्कि मॉरल टर्म्स में भी एक अंडरस्टैंडिंग पाकिस्तान के सिस्टम में मौजूद है। लेकिन इसके साथ साथ एक तौहीन मुमलिकत, तौहीन रियासत, तौहीन रियासत पाकिस्तान का कानून भी मौजूद है, जो आपको फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन देता है, आर्टिकल 19A, लेकिन कुछ रिस्ट्रिक्शंस के साथ। उसका जिस तरह से तिया पांचा किया जा रहा है कुछ मखसूस लोगों की जानिब से, कुछ मखसूस गिरोह की जानिब से, और उसी गिरोह को जिस तरह से रिलीफ भी मिल रहा है। मिसाल के तौर पे तौहीन अदालत के हवाले से जो 2 पार्लियामेंटेरियन जिनकी इस वक्त लाइन हाजिरी हुई है अदालत के अंदर, वो खुद भी ये बात कर रहे हैं कि हमने कोई तौहीन अदालत नहीं की, लेकिन हमारे मुकाबले में पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लोग माजरत के साथ जजिस को टाउट तक कह चुके हैं। जजिस की तस्वीर पे मासी में जूतियां तक बरसा चुके हैं। किस किस तरह की प्रोपेगेंडा कैंपेन नहीं चलती रही, लेकिन उनके खिलाफ तौहीन अदालत का कानून एक्टिवेट क्यों नहीं होता? तो ये सिलेक्टिव एप्लीकेशन ऑफ सर्टन लॉ क्यों है? इसका सवाल पार्लियामेंटेरियंस भी कर रहे हैं और हम आज इस प्रोग्राम में उठाएंगे भी। लेकिन इसके साथ दूसरा सवाल ये है कि ये सिलेक्टिव एप्लीकेशन, सिलेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ एंड जस्टिस क्यों किया जा रहा है? फॉर एग्जांपल, एक 1971 के हवाले से, शेख मुजीब के मवासने के हवाले से एक ट्वीट ऐसे मौके पे पाकिस्तान में की जाती है और उसका मवासना एक बेबुनियाद और गलत और झूठे अंदाज में किया जाता है, जिसका मकसद बज़ाहिर पाकिस्तान में फितना और फसाद फैलाना, इंतशार अंगेज़ी, हैजान अंगेज़ी फैलाना, इसके अलावा और कोई नहीं लगता। बावजूद इसके कि 1971 का आज के हालात से या किसी भी माजी की सियासी शख्सियत का आज की किसी भी सियासी शख्सियत से कोई मवाजना नहीं बनता, किसी भी हालात के हवाले से, ना आइडियोलॉजिकल, ना प्रैक्टिकल, ना रियलिस्टिक, ना ही आइडियलिस्टिक। लेकिन इसके बावजूद अगर इस किस्म की तौहीन रियासत पाकिस्तान होती है, ऐसा आज़ादी इजहार राय जो पाकिस्तान में हैजान अंगेज़ी या इंतशार अंगेज़ी या फितना अंगेज़ी को परवरदा करे, तो उसके खिलाफ कानून अमल में क्यों नहीं आता? हमने यही देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आज 1971 के इस मवासने के मुतालिक उन्हीं शख्सियात को रिलीफ भी दे दिया गया और उनके खिलाफ FIA को हिदायत भी दे दी गई कि आपने कोई कार्रवाई नहीं करनी। तो ये एक नहीं 2 पाकिस्तान क्यों नज़र आ रहे हैं इस मुल्क के अंदर? चंद लोगों के खिलाफ कवानीन बहुत सुरत के साथ, बहुत तेज़ी के साथ हरकत में आ रहे हैं। तौहीन अदालत में उनकी पेशी हो गई है, तलबी हो गई है, माफ़ी कबूल नहीं की जा रही। लेकिन जहाँ पर तौहीन मुमलिकत पाकिस्तान, तौहीन रियासत पाकिस्तान का मामला आए, इंतशार अंगेज़ी का मामला आए, डिजिटल दहशत गर्दी का मामला आए, वहाँ पर रिलीफ दर रिलीफ दिए जा रहे हैं। और यहाँ पर एक और सवाल ये भी क्रिएट होता है कि मासी में, बहुत ज़्यादा मासी में नहीं, अभी हालिया करीब के मासी में पाकिस्तानी कौम की, हमारी बहैसियत कौम यादाश्त बहुत मुख्तसर है, बहुत कमज़ोर है। हम डे टू डे बेसिस पे चलते हैं, लेकिन बतौर सहाफ़ी हम सहाफ़ियों की हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम रिमाइंडर्स देते रहें इस कस्म के। तो बहरहाल रिमाइंडर ये है कि बहुत ज़्यादा माजी में नहीं, अभी हालिया करीब के ही माजी में जब मुस्लिम लीग नून को लाहौर हाई कोर्ट से रिलीफ मिला करते थे, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस किस किस्म के अल्फाज से याद नहीं करती थी, और अगर इजाज़त हो तो उन अल्फाज को रिप्रोड्यूस अगर किया जाए तो लोहार हाई कोर्ट तक के अल्फाज इस्तेमाल होते थे।
اب اسلام آباد ہائی کورٹ سے اگر اس قسم کی ریلیف پاکستان تحریک انصاف کو مل رہے ہیں تو کیا سیاسی مخالفین اس طرح کے الفاظ استعمال کر سکتے ہیں؟ اور اگر کریں گے تو کیا ان کے خلاف توہین لگے گی یا نہیں لگے گی، یا درگزر کیا جائے گا؟ جس طرح پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے الزامات یا بہت سی غیر مناسب گفتگو سے درگزر کیا جا رہا ہے، تو یہ ڈوئل سٹینڈرڈز پاکستان میں نظر کیوں آ رہے ہیں؟ اسی مدعے سے انہی سوالات سے پروگرام کا آغاز کریں گے، اور پھر دیگر معاملات بھی ہوں گے، پولیٹیکل بھی ہوں گے، لیگل بھی ہوں گے، اکنامک بھی ہوں گے، ان سب کا احاطہ کریں گے۔ پروگرام کے فلور کو ڈیبیٹ، ڈسکشن، کوشچن آنسرز کے لیے اوپن کرتے ہیں۔ میرے ساتھ موجود ہیں مرتضیٰ سولنگی صاحب، سینئر صحافی ہیں، تجزیہ کار ہیں، سابق انٹرم منسٹر رہ چکے ہیں فار انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ۔ عامر ضیاء صاحب سینئر صحافی ہیں، تجزیہ کار ہیں، اور حسن رضا پاشا صاحب سینئر ماہر قانون ہیں اور سابق چیئرمین رہ چکے ہیں پاکستان بار کونسل کی ایگزیکٹو کمیٹی کے۔ مرتضیٰ سولنگی صاحب، آپ کو نظر آتا ہے پاکستان میں سلیکٹیو امپلیمنٹیشن آف لا اینڈ جسٹس اور توہین عدالت کے ساتھ ساتھ توہین مملکت پاکستان یا توہین ریاست پاکستان یا ڈیجیٹل دہشت گردی کے خلاف آپ کو اس طرح سے قوانین کی امپلیمنٹیشن نظر نہیں آتی، آپ کو ریلیف ملتا ہوا نظر آتا ہے؟ کیا یہ سب کچھ آپ کو نظر آتا ہے؟ دوہرا معیار؟ بہت شکریہ غریدہ، آپ اور میرا تعلق میڈیا سے ہے، اور جو عوامی تاثر ہے، پبلک پرسیپشن، جی، اس کے ساتھ ہے۔ جو حقائق ابھی آپ نے بیان کیے ہیں اس سے قانون کا جو دائرہ ہے وہ ہم پاشا صاحب کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، ٹھیک، لیکن جو عوامی تاثر کے حوالے سے اب یہ اندھے کو بھی نظر آتا ہے کہ مختلف لوگوں کے ساتھ، مختلف گروہوں کے ساتھ مختلف طرح کا برتاؤ ہو رہا ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے دیکھا کہ جب 3 اپریل 2022 کو اس وقت کے وزیر اعظم نے اس وقت کے صدر کو ایڈوائس بھیجی کہ قومی اسمبلی کو تحلیل کر دیں، جی، اور اس پر سپریم کورٹ آف پاکستان نے نوٹس لیا اور متفقہ طور پر اس قدم کو غیر آئینی قرار دیا۔ ٹھیک، ایک جج صاحب نے، پاشا صاحب میری درستگی کریں گے اگر میں نے غلط کہا ہو، ایک جج صاحب نے لکھا کہ یہ جو کچھ کیا گیا ہے یہ کانسٹیٹیوشنل فراڈ ہے، آئینی دھوکہ دہی ہے۔ ٹھیک، اب ان کے خلاف کوئی کارروائی تو نہیں ہوئی، لیکن اس فیصلے کے بعد آپ نے دیکھا کہ ایک جماعت اور اس کے کارکنوں اور لیڈرز نے ملک کے اندر اور ملک کے باہر سپریم کورٹ کے ان ججز کے خلاف انتہائی تضحیک آمیز ایک مہم چلائی، ججز کی تصاویر کو لگا کے دیوار پہ ان پہ جوتے برسائے گئے۔ جی بالکل۔ اس عمل کو 2 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں، ابھی تک اس کا کوئی توہین عدالت کا نوٹس نہیں ہوا۔ ٹھیک، پھر آپ نے بتایا کہ ایک سیاسی جماعت کے لیڈر نے اسلام آباد کے جو ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں ان کو ٹاؤٹ کہا۔ جی، موجودہ جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں ان کے لیے کہا کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر عوام کا جو حق رائے دہی ہے اس کو چھینا ہے۔ یہ ٹاؤٹ کہنے والے رؤف حسن تھے، انہی رؤف حسن کو آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے ریلیف دیا ایک بار پھر۔ جی، جو آج ریلیف دیا گیا ہے اس کی بھی وضاحت پاشا صاحب کریں گے۔ ٹھیک، وہ ایک عجیب ہی کام ہوا یہ ہے کہ انہوں نے یہ تو کہا ہے کہ آپ جا کر اپنے بیانات دے دیں، جی، لیکن ساتھ ہی یہ بھی حکم دیا ہے ایف آئی اے کو کہ جی آپ ان کو ہراساں نہ کریں، کارروائی نہیں کریں گے ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کریں گے۔ تو مجھے نہیں پتا کہ اس کا کیا مطلب ہے۔ ٹھیک، لیکن جو سیاسی بات ہے، جو میں آخری جملہ جو کہوں گا وہ یہ ہے کہ مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ایک جماعت اور خاص طور پر اس کے جو جیل کے اندر لیڈرز ہیں، جی، وہ ہماری ریاست کے ان طاقتور اداروں کو چیلنج کر رہے ہیں جو ابھی تک کوئی ماورائے
आइन इकदामात उठाने से गुरेज कर रहे हैं, एक तरह से उनको शह दे रहे हैं, इंस्टिगेट कर रहे हैं, उनको इश्तिआल अंगेजी कर रहे हैं कि आप जो क्रीज है उससे बाहर निकल कर खेलें, ठीक, जो अभी तक खेल नहीं रहे। तो ये एक धमाका खेज किस्म की सूरत हाल जरूर है। लेकिन सोलंकी साहब, हम ये भी देखते हैं कि इस तमाम तर इंस्टिगेशन, इश्तिआल अंगेजी, इंसाइटमेंट के बावजूद रियासत या रियासत का कानून उस तरह से हरकत में नहीं आ रहा जैसे कवानीन की सख्ती होनी चाहिए। मैं आमिर ज़िया साहब की तरफ जाना चाहती थी, लेकिन चूंकि आपने भी फरमा दिया कि कानूनी आस्पेक्ट हसन पाशा साहब देखेंगे, तो पाशा साहब मैं आपकी तरफ आती हूँ। क्या आपको ये डुअल स्टैंडर्ड, डुअल एप्लीकेशन, डुअल इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ एंड जस्टिस नजर आता है? सारी मिसालें मैंने भी दे दी, सोलंकी साहब ने भी उस पर बात कर ली। पाशा साहब जी, बहुत बहुत शुक्रिया। और सोलंकी साहब ने सारा बोझ मेरे नातवा कंधों पे डाल दिया। बसद एहतराम मैं ये कहूँगा कि अगर अप्रैल 2022 को देखें तो उस वक्त एक मावराए आइन काम हुआ। ये सेटल्ड प्रिंसिपल ऑफ लॉ है, पार्लिमानी हिस्ट्री भी आप देख लें, कानून भी यही कहता है, आइन भी यही कहता है कि जब किसी भी प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ या स्पीकर के खिलाफ कोई नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट पेश होती है और फ्लोर हो जाती है, तो उसके बाद प्राइम मिनिस्टर असेंबली तहलील करने की एडवाइस प्रेसिडेंट को नहीं भेज सकता। जी, ये कानून लेकिन उस मामले में इस आईनी शिक को इग्नोर करते हुए एडवाइस भेज दी गई, और सदर साहब तो ऐसे लग रहा था जैसे पेन ओपन करके बैठे हैं दस्तखत करने के लिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस वक्त जब ये उनको इल्म हुआ तो उन्होंने रात को अदालत खोल के उस फैसले को अनडू किया और कहा कि पार्लिमानी मैटर है और जाके पार्लिमान में ही इसका फैसला होना चाहिए। लेकिन उसके बाद नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट मंजूर हुई और पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा ऐसे हुआ कि किसी प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मंजूर हो गई और उसको घर जाना पड़ा। पाशा साहब थोड़ा सा आपको इंटरजेक्ट करूंगी, ये जरा बात तवील हो जाएगी, हमारे आज के मुद्दे से जरा सी हट जाएगी जी। लेकिन आज कहने का मतलब ये है कि आज ये कहा जा रहा है कि नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट वाला जो एक्शन है वो गैर आईनी है, गैर कानूनी है, इसमें बैरूनी साजिश आ गई, अमेरिका आ गया और ये आ गए बाजवा साहब आ गए। भाई उसमें तो पार्लिमानी मेंबर्स ने वोट दिए थे। नहीं पाशा साहब, एक दफा फिर मैं इंटरजेक्ट करने की जो है वो जसारत करूंगी, जुर्रत करूंगी, अलाउ मी टू डू दैट प्लीज। आज का जो मेरा मुद्दा है, आज का जो मेरा सवाल है वो ये है कि क्या सिलेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ एंड जस्टिस आपको नजर आता है? मिसाल के तौर पे कोई किसी किस्म की भी ट्वीट कर दे, कोई किसी किस्म का भी प्रोपेगेंडा कर दे, लेकिन रिलीफ मिल जाता है कि जी एफआईए कार्रवाई नहीं करेगी, तो ये तो फिर एक तरह से डिजिटल दहशतगर्दी को फरोग देने के हवाले से बात हो जाएगी ना, कि आप कहीं पे कोई रुकावट, कोई बैरियर नहीं रख रहे। फिर 2 पार्लियामेंटेरियंस को आप तौहीन अदालत पे बुला लेते हैं, लेकिन जो साहिबान टाउट कह चुके हैं, जजेस की तस्वीर पे जूते बरसा चुके हैं, प्रोपेगेंडा कैंपेन चला चुके हैं, गालियां दे चुके हैं, क्या क्या कुछ नहीं कर सके, उन्हीं को रिलीफ मिल जाता है फिर अदालतों से भी। ये व्हाट इज दिस? आई वांट टू ट्राई अंडरस्टैंड दिस। जी बिल्कुल, ये ड्यूल स्टैंडर्ड्स हैं और वो हो जो चल रहे हैं। अभी आप देखें कि मैंने सोशल मीडिया पे बारहा देखा कि जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जो तस्वीर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग के साथ लगाई गई, और ऑलमोस्ट मैं वो अल्फाज नहीं बयान कर सकता कि किस कैफियत में वो फोटोग्राफ्स थे, किसी ने उसके बारे में नहीं कहा, और वो एक पॉलिटिकल पार्टी के ऑफिशियल अकाउंट से वो जारी किए गए। आज मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान से एक बात जरूर करूंगा इंतहाई एहतराम के साथ, कि अगर आपके एक मुअज़्ज़ज़ जज साहब की हिस्ट्री, ट्रैवल हिस्ट्री और उनका ग्रीन कार्ड अगर मीडिया पे आ गया, सोशल मीडिया पे आ गया, मैं उसको कंडेम करता हूं, वो नहीं आना चाहिए। तो आपने उसके लिए 3 रुकनी बेंच बना दिया, और क्या ही अच्छा होता कि अगर आप उसमें ये भी शामिल कर
کرتے تھے کہ جناب چیف جسٹس آف پاکستان کی جو تصاویر لگا دی گئی ہیں سوشل میڈیا پہ، وہ بھی ذرا ISI یا قانون نافذ کرنے والے ادارے وہ بھی تھریش آؤٹ کریں اور وہ بھی پتہ کریں کہ وہ کون سے لوگ ہیں جنہوں نے وہ لگائی ہیں۔ ایک تو یہ بات ہے۔ دوسری بات کچھ کیسز کے حوالے سے میں کرنا چاہوں گا کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں کوئی بھی اپیل جو ریگولر ہیئرنگ کے لیے فکس ہوتی ہے، کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ 1 مہینہ ہوا وہ سزا ہوئے اور اس کو 1 مہینے کے بعد ریگولر ہیئرنگ کے لیے لگا دی گئی ہو اور چوتھے یا 5ویں مہینے میں اس کا فیصلہ ہو جائے۔ میں اس فیصلے کی اس جو ٹرائل کورٹ نے فیصلہ دیا، میری بھی اس پہ کافی ریزرویشن تھی۔ میں سمجھتا تھا کہ وہ غیر قانونی اور غیر آئینی فیصلہ کیا ہے، انہوں نے جلد بازی میں کیا، غلط کیا۔ لیکن جس انداز میں آؤٹ آف ٹرن وہ اپیل ٹیک اپ کر کے اس کا فیصلہ سنا دیا گیا، عام لوگ جو عام ملزم ہیں ان کی اپیلیں 3-4 سال سے فکس نہیں ہو رہی۔ تو یہ بھی ایک چیز ہے، اس کو بھی دیکھنا چاہیے۔ عام لوگوں کے لیے بھی عام لوگوں کو بھی یہ سہولت ملنی چاہیے۔ وہ کیوں بار بار کوائٹ اسٹرانگ پوائنٹ، پرٹیننٹ پوائنٹ، ویلڈ پوائنٹ، مجھے یہی سوال اپنے پروگرام میں آگے چل کے اٹھانا تھا، بٹ تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے یہ سوال کر لیا حسن پاشا صاحب۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ججز کے اپنے ذاتی معاملات کے حوالے سے فٹافٹ از خود نوٹس لیا جاتا ہے، فوراً سے اس کی ہیئرنگز ہو جاتی ہیں، لیکن جو پینڈنگ کیسز ہیں، چاہے ہائی کورٹ میں ہوں، چاہے لوور کورٹس میں ہوں، چاہے سپریم کورٹس میں ہوں، وہ کئی سالوں سے پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں۔ تو کیا یہ عدالتی تضاد نہیں ہے؟ اس سسٹم کو کون ٹھیک کرے گا کہ جج صاحبان کی اپنی ذات کے حوالے سے کیسز فوراً سنوائی کے لیے مقرر ہو جاتے ہیں، اور جو ایک عام شہری ہے پاکستان کا جس کی رسائی نہیں ہے، اور اگر ہو بھی جاتی ہے تو کئی سال۔ اینی وے، پروگرام میں ڈسکشن ابھی کنٹینیو رہے گی، لیکن ایک بریک کا وقت ہوا ہے۔ لیٹس ٹیک دس شارٹ کوئک بریک اینڈ دین کم بیک۔ جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ عامر صاحب، یہی سوال میں آپ کے پاس لے کے آؤں گی کہ آپ کو نظر آتا ہے سم ڈوئل ایپلیکیشن، ڈوئل امپلیمنٹیشن آف لا اینڈ جسٹس، سلیکٹو ایپلیکیشن اینڈ امپلیمنٹیشن، اور جس طرح سے میرٹس مل رہے ہیں، جس طرح سے ریلیف مل رہے ہیں، کیا یہ میرٹ پہ مل رہے ہیں؟ کیونکہ لاہور ہائی کورٹ سے جب مسلم لیگ نون کو ملا کرتے تھے تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف معذرت کے ساتھ لاہور ہائی کورٹ تک کہہ دیا کرتی تھی، تو اب اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف مل رہے ہیں، تو کیا کہا جائے؟ عامر سیاض صاحب۔ اتنی تو بڑی میرے خیال میں دلچسپ آپ نے یہ سوال اٹھایا ہے، نقطہ اٹھایا ہے۔ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہر سیاسی جماعت اگر اس کی مرضی کے خلاف جو ہے فیصلے آتے ہیں تو وہ ظاہر کے عدلیہ کو نشانہ بنانا شروع کر دیتی ہے، اور اس میں تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ تمام جتنی سیاسی جماعتیں ہیں وہ پوری طرح سے ملوث ہیں۔ اس میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ فلاں جماعت نے زیادہ کیا، فلاں نے کم کیا۔ اور یہ میں کہوں گا بدقسمتی ہے کہ اگر آپ کے خلاف فیصلہ ہے تو لوگ عدلیہ پہ تنقید شروع کر دیتے ہیں۔ اس عمل میں نون لیگ بھی ایک وقت میں بہت شامل تھی، بہت کہتے ہیں پہلکاری کرتی تھی۔ جب PTI کی حکومت تھی اور ان کے خلاف فیصلے آ رہے تو اس کو بہت تنقید کا نشانہ بناتی تھی۔ اس سے پہلے کی اگر آپ تاریخ دیکھیں کہ جب وہ عدلیہ پہ حملہ ہوتا تھا اور جلوس لے کے چڑھ دوڑتے تھے تو وہ بھی جو کریڈٹ ہے نون لیگ کو جاتا ہے۔ اسی طرح PTI نے بھی یہی کیا ہے کہ ان کی مرضی کے خلاف جب فیصلے آئے تو انہوں نے عدلیہ کو حد سے تنقید بنایا۔ اب یہاں پہ میرے خیال میں ہمارا مقام نہیں بنتا کہ ہم کسی عدالت کے فیصلے کو یہ کہیں کہ یہ جو ہے فیوریٹزم ہے، پسند ناپسند کر کے دیا گیا یا آئین و قانون کے مطابق دیا گیا۔ ظاہر ہے کہ میں ان لوگوں میں سے ہوں جو سمجھتے ہیں کہ جی ہمیں اپنی اعلیٰ عدلیہ کو ہر حالت میں سپورٹ کرنا ہے، کیونکہ یہاں پر اگر نہیں، لیکن عامر ضیاء صاحب بطور صحافی ہمارا فرق تو ہے کہ ہم جو معاشرے میں تضادات ہوں یا انصاف کے تضادات ہوں یا کہیں پہ کوئی چیز غلط ہو رہی ہے اس کو پوائنٹ آؤٹ کریں، اور فیصلوں کے حوالے سے کمنٹ تو ہو سکتے ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہو سکتے؟ یہ بھی نہیں کرنے چاہیے صحافیوں کو؟ جی بالکل ہو سکتے ہیں، لیکن میں یہی کہوں گا نا کہ میں اس چیز میں جو ہوگا میں عدلیہ کے ساتھ کھڑا ہوں گا، وہ جو بھی اس طرح کا بھی فیصلہ کرے۔ دیکھیں ہمارے جیسے ملک میں، ترقی پذیر ملک میں، جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ انسانی حقوق پامال ہوتے ہیں، لوگوں کو وکٹمائز کیا جاتا ہے، اور یہ ناٹ ایز اے اسٹیٹ پالیسی بلکہ ہمارے انڈیویجولز اتنے طاقتور ہوتے ہیں، تو پھر اگر ایک عام آدمی کے لیے کسی بھی جو آدمی کہتے ہیں نا ایٹ دی ریسیونگ اینڈ ہے، اس کے لیے صرف ایک جگہ ہے وہ عدالت کا جا کے دروازہ کھٹکھٹا دے، جہاں پہ تھوڑا بہت ریلیف مل جاتا ہے۔ لیکن اگر آپ نے عدالت کو جو ہے وہ کر دیا، اتنا دبا دیا کہ وہ فیصلہ نہیں کر سکے، لوگوں کو ریلیف نہ دے سکے، تو پھر تو کوئی جگہ نہیں بچتی۔ ہمیں پتہ ہے کہ پولیس جو ہے کس طرح کی اٹراسٹیز کرتی ہے، کیا کیا زیادتیاں کرتی ہے، ہمارے اور جو مطلب ہے جس کے پاس طاقت ہوتی ہے، مطلب ہے حتیٰ کہ FIA کے بارے میں اگر آپ بات کریں تو اس کے اندر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی آپ گئے اور آپ نے اپنا کیس جو ہے رجسٹر کروا دیا اور چاہے شاید بولنگ ہو، تو میرے خیال میں کچھ
इंस्टीट्यूशन ऐसे होते हैं कि हम कोशिश करें कि उनको मुतनाज़ा ना बनाएं। अच्छा आमिर साहब यहीं पर एक और सवाल मैं आपसे करना चाहूँ। PTI हो चाहे नून लीग हो, वो अदलिया को हस्बे तनकीद बनाना शुरू कर देती है, जो मेरे ख्याल में मुनासिब बात नहीं है। और फिर आप पार्लियामेंट के फ्लोर को इस्तेमाल करें अदालत में तनकीद करने के लिए, क्योंकि आपकी मर्जी के खिलाफ फैसला नहीं आया है, तो मेरे ख्याल में ये एक नामुनासिब बात है। और ये खुद नहीं, अदालत मतलब अदलिया पर तो तनकीद नहीं करनी चाहिए, फैसलों पे तनकीद या तारीफ हो सकती है, उस पे कमेंट हो सकता है। लेकिन यहाँ से आमिर ज़िया साहब एक और सवाल भी जनरेट होता है ना, जो मैं करना चाह रही थी, हसन पाशा साहब ने भी उसकी तरफ तवज्जो दिलाई कि जो आम शहरी के केसेस हैं, जो गरीब शहरी है, मुतवस्सित तबके का शहरी है, वो अपने केसेस लेके हाई कोर्ट जाता है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाता है, किसी और हाई कोर्ट, लोअर कोर्ट्स में, सुप्रीम कोर्ट में हजारों केसेस पड़े हुए हैं। लेकिन जो सियासी रिलीफ के केसेस हैं फटाफट सुने जाते हैं, खटाखट उठाए जाते हैं, आज केस लगा, आज नंबर लग गया, कल समात लग गई, चंद दिनों के अंदर फैसला आ गया। तो ये तजादात तो है ना। सो वी बीइंग द रिप्रेजेंटेटिव्स, वी बीइंग द वॉइसेस ऑफ द कॉमन मैन, हमें ये सवाल तो करना चाहिए ना आमिर ज़िया साहब। मुझे इसके जवाब देने दे। देखिए, इसमें मैं ताज्जुब नहीं होना चाहिए, मैं बिल्कुल आपके साथ हूँ कि रिफॉर्म होना चाहिए और इतना सलूक हो, लेकिन हमारी हुकूमत शराफिया के साथ तो हर जगह इसी तरह का तरजीही सलूक होता है। चाहे वो अस्पताल में अगर जाए, चाहे वो मतलब पार्लियामेंट के अंदर जाए, चाहे वो कोई किसी बिजनेस डील या वो कैंटोनमेंट बोर्ड में जो है अपील करने के लिए जाए, या KMC कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन में जाए, तो हर जगह एक तरजीही सलूक होता है। तो जाहिर है कि जो लोग जिनके पास ताकत है, असर है, वो चाहे आप देखिए ना कि वो नून लीग के जो सियासी कैदी थे उनके साथ नहीं होता था, या PTI वालों के साथ उनकी हेयरिंग नहीं होती, तो सबके साथ ऐसा हुआ है। इसमें कोई ताज्जुब की बात नहीं। हमारा स्टेट स्ट्रक्चर इस तरह का है कि हुक्मरान अशराफिया के फेवर में है वो चीज। और आप मतलब इस पे हम दुख का इजहार करते रहे कि हाय देखे ना उस छाबड़ी वाले के खिलाफ जो मुकदमा था उसकी 6 बरस बाद वो बारी आ रही है। लेकिन आप क्या करें, पार्लियामेंट भी तो यही करती है। पार्लियामेंट जो कानून साजी करती है वो आवाम के लिए करी होती है, वो अपनी कहते हैं चंद लोगों के फायदे के लिए करी होती है। हमने देखा नैब लॉज में जब तरमीम हुई तो कुछ लोगों के फायदे के लिए थी वो। तो इसी तरह आप जाइए, आप कराची KMC जाए, फर्ज करें एक आम आदमी जाए और खलीदा फारूकी जाए, तो आप देखिएगा फारूकी साहिबा कि आपको ज्यादा तरजीह सलूक होगा। तो ये तो हमारा माशरा ऐसा है, बदकिस्मती है, लेकिन वी हैव टू टेक इट दैट वे। अल्लाह के इस तरह की रिफॉर्म्स आए कि हर इदारा जो है वो आम आदमी को जो है प्रेफरेंस दे रहा हो, लेकिन अभी हम उस मंजिल से बहुत दूर है। चाहे वो पुलिस हो, चाहे वो पार्लियामेंट हो, चाहे ब्यूरोक्रेसी हो, चाहे अदलिया हो, तो आम आदमी के नंबर सबसे आखिर में आता है। इसमें सिर्फ अदालत को जो है तनकीद बनाना जो है मुनासिब नहीं है। ठीक है सोलंकी साहब, क्या आप आमिर साहब की इस बात से एग्री करेंगे कि आफ्टर ऑल कोर्ट्स आर आल्सो पार्ट ऑफ दिस सिस्टम? सो अगर सिस्टम सारे का सारा ही रोटन है, सारे का सारा खराब है, तो यू कैन नॉट जस्ट सिंगल आउट, यू कैन नॉट जस्ट ब्लेम वन इंस्टीट्यूशन आउट। पार्लियामान की कानून साजी भी अपने मफादात के लिए होती है, या आप समझते हैं कि नो, अदलिया हैज़ टू सेट some standard out, they have to be apart from the rest of the system? Solanki Saab, what's your take? गरीदा, आमिर ज़िया और पाशा साहब वो लोग हैं जिनको जिन तारीख़ का इदराक है जी। हमारी जो अदलिया की तारीख़ है उनका पता है। मौलवी तमीज़ुद्दीन केस से लेके 200 केस ले लें, उसके बाद आपको याद होगा जिस तरीके से परवेज़ मुशर्रफ का जो PCO था, जिसमें हमारी अदलिया ने परवेज़ मुशर्रफ को आइन में तरमीम का अख्तियार भी दे दिया था जी। फिर आप फास्ट फॉरवर्ड करके आए कि ब्लैक लॉ डिक्शनरी के तहत बेटे से तनख्वाह न लेने की बुनियाद पर ताहयात नाअहली और पार्टी की सदारत से हटा देना। ये हमारी अदलिया की तारीख है। बात इस पे नहीं हो रही कि जी आप तनकीद नहीं करें, तनकीद करने का हक हमें आइन ने दिया है, वो हम करेंगे। तज़हीक की और तज़लील की इजाज़त नहीं है। मैं आपसे पूछता हूँ और पाशा साहब से भी पूछता हूँ और आमिर ज़िया साहब से भी पूछता हूँ, 2 दिन पहले बाजी अलीमा ने 2 दफ़ा जो प्रेस टॉक की और उसमें जो उन्होंने जजेस को इंतबाह करते हुए कहा कि अगर आप हमारे लोगों को नहीं छोड़ेंगे तो आपकी फैमिलीज़ के साथ क्या होगा, आपके मोहल्ले में क्या होगा, आपके बच्चों के साथ क्या होगा, ये क्या अदलिया पर दबाव डालना, धमकियां देना, तजलील करना उसके ज़ुमरे में आता है कि नहीं आता? अगर आता है तो उस पर अभी तक क्या नोटिस हुआ है? ठीक। तो बात ये नहीं है
कि जी हम तनकीद भी ना करें। तनकीद करने का फैसले जो हैं वो अवाम की और तारीख की मिल्कियत होते हैं, उस पर मुहज़्ज़ब अंदाज में तनकीद करना हमारा आईनी हक है, वो हमसे कोई छीन नहीं सकता। लेकिन हम किसी फर्द का नाम लेकर उसकी तजलील और तज़हीक नहीं करेंगे, क्योंकि ये आइन इसकी इजाज़त हमें नहीं देता। तो मैं उनसे इत्तेफाक नहीं करता। इंटरेस्टिंग पॉइंट्स। प्रोग्राम में डिस्कशन अभी कंटिन्यू रहेगी, लेकिन एक ब्रेक का वक्त हुआ है। लेट्स टेक दिस शॉर्ट क्विक ब्रेक एंड देन कम बैक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हसन पाशा साहब और आमिर ज़िया साहब, यही सवाल मैं ज़रा सा रिफ्रेस करूँगी कि जज साहिबान की ज़ाती डिटेल्स लीक ना की जाएं, इस हवाले से चल रहा है केस। लेकिन जो अलीमा बाजी साहिबा की गुफ्तगू है, जो कि जज की फैमिलीज़ के बारे में ही है, एक तरफ जज की फैमिली का डेटा लीक होने पे केस चल रहा है, तो ये भी तो उनकी फैमिलीज़ को क्या थ्रेटन किया जा रहा था कि आपके बच्चे, आपके पोते पोतियाँ, आपके नवासे नवासियाँ वगैरह वगैरह। हसन पाशा साहब, क्या ये इकट्ठा उसी ज़ुमरे में आएगा कि नहीं आएगा, या अगेन सिलेक्टिव डुप्लिसिटी ऑफ लॉ एंड जस्टिस, डुप्लिसिटी ऑफ द इम्प्लीमेंटेशन, सिलेक्टिव? गरीदा, जो आपने अल्फाज अदा किए और सोलंकी साहब ने, वो मेरा ख्याल है कुछ कम है। जो मैंने सुना है उससे 2 हाथ और आगे था कि ये इनको अपने नाम बदलाने पड़ेंगे और किस शक्ल दिखाएंगे। ये किसी को शक्ल दिखाने के काबिल नहीं होंगे। ये सर आप कह सकते हैं ना, आप माहिर कानून हैं सर, आप माशाल्लाह अदालतों के अंदर तक फिरते हैं। सर हम माड़े लोग हैं, सहाफी हैं बेचारे, हमारे खिलाफ तो केसेस लग जाते हैं सर। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ, ये यहाँ तक उन्होंने कहा, ये नहीं कहना चाहिए था। मैं तो उनको बड़ा पढ़ा लिखा और मुअज़्ज़ज़ खातून समझता हूँ, अभी भी समझता हूँ। उनको ये अल्फाज नहीं अदा करने चाहिए थे। ये अदालतें इनको रिलीफ दे रही हैं। अच्छा, दूसरी तरफ मैं आता हूँ कि जो आजकल जजेस पे दबाव या उनके काम में हिंड्रेंस के हवाले से बातें चल रही हैं, और 6 मुअज़्ज़ज़ जज साहबान ने खत भी लिखा, और जिसके तनाजुर में तो जो बाजी अलीमा ने किया वो आप समझते हैं कि जजेस पे दबाव डालने के मुतरादिफ था? ना, मैं अर्ज करता हूँ, मैं उसी तरफ आ रहा हूँ, मुझे 1 मिनट दे दें जी। मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि वो 6 मुअज़्ज़ज़ जज साहबान ने जो खत लिखा और उस पे बाकी तमाम हाई कोर्ट्स के जज साहबान से इनपुट ली गई, और सब ने तकरीबन यकज़बान हो के ये कहा कि प्रेशर है, कुछ है, ये है, वो है। मैं उस पर सिर्फ एक बात करता हूँ, एस्टेब्लिशमेंट का प्रेशर अगर है उसको कंडेम करता हूँ बतौर रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द बार। अगर वो ऐसा प्रेशर है तो पहली बात तो ये है कि जज साहब को एस्टेब्लिशमेंट से के किसी बंदे से मिलने की ज़रूरत ही नहीं है, और अगर वो कोई मिलता भी है, बात करता है, तो वो 1 and 1 है। कंडेम करता हूं उसको भी। लेकिन जो आजकल जो प्रेशर दूसरी शक्ल में मौजूद है, वो सोशल मीडिया का प्रेशर है, जिस पे अगर कोई ऐसी पोस्ट शेयर हो जाए तो ना सिर्फ पूरा पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया देखती है, और वो प्रेशर किसी भी जज या किसी भी जर्नैल या किसी भी पार्लियामेंटेरियन का पे वो प्रेशर बर्दाश्त नहीं हो सकता। ये सबसे मुश्किल प्रेशर है इस मौजूदा दौर में, डिजिटल दौर में हम गुजर रहे हैं। ये इसीलिए इसको डिजिटल टेररिज्म कहा जाता है, इसीलिए इसको डिजिटल टेररिज्म का नाम दिया गया है। नंबर 1 यही बात है, ये बात मैं कर रहा हूँ। तो आप समझते हैं पाशा साहब, फिर आप समझते हैं, क्योंकि आई रियली अप्रिशिएट यू, आई एम काइंड ऑफ अ फैन ऑफ योर्स, कि आप बिल्कुल खरी 2 टोक बात करते हैं बगैर किसी खौफ के। तो आप समझते हैं कि कुछ मखसूस अदालत या मखसूस अदालतों से कुछ मखसूस शख्सियात या मखसूस सियासी गिरोहों को जो रिलीफ मिल रहे हैं, उसमें इस प्रेशर का भी कुछ ना कुछ ज़ाहिर तरीका इबादत तो है। ये ऑब्जर्व आप भी कर सकते हैं, नाजरीन भी कर सकते हैं, पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम भी कर सकती है कि देखिए, एक चीज बड़ी अहम है कि हमारी अदालतें फाइल के अंदर, जो फाइल में जो कुछ डॉक्यूमेंट्स है, जो कुछ है, उसके अंदर रहना चाहिए। एक सवाल मैं आप पे छोड़ता हूँ, सोलंकी साहब पे, और जो अपना दूसरे हमारे मुअज़्ज़ज़ पैनलिस्ट हैं आमिर ज़िया साहब, हमारी अदालतें रजीम चेंज होने के साथ क्यों चेंज हो जाती हैं? 2 साल पहले सोच और थी, रजीम चेंज हुआ, सोच चेंज हो गई। 2 साल पहले नवाज शरीफ साहब को बाहर भी नहीं भेजा जा रहा था, जमानतें भी नहीं हो रही थी, सजाएं भी हो रही थी, और फिर रजीम चेंज होने के बाद उनको रिलीफ भी मिल गए। अब यही पब्लिक प्रेशर बन रहा है
پہلے یہی عدالتیں عمران خان کو نہیں ریلیف دے رہی تھی، آج ریلیف دیے جا رہی ہے. تو یہ چیز بہرحال ہمیں دیکھنی اور سوچنی پڑے گی کہ رجیم چینج ہونے کے ساتھ عدالتوں کا مزاج چینج نہیں ہونا چاہیے. اور ہم نہیں سمجھتے اور ہم یہ چاہتے بھی نہیں ہیں کہ عدالتیں اس طرح کا اپنا مزاج چینج کریں. ہم چاہتے ہیں کہ عدالتیں مستحکم رہیں اکراس دی کنٹری. تمام لائرز آپ کے پیچھے کھڑے ہیں، ٹھیک، آپ مضبوط بنانے کے لیے کھڑے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ انڈیپینڈنٹ رہیں. جب نہ تک صرف آپ آپ کا انڈیپینڈنٹ نہیں رہیں گے تو پھر مشکل ہو جائے گا. نہ صرف آپ کا پوائنٹ انٹرسٹنگ ہے حسن رضا پاشا صاحب، بٹ آئی مسٹ اپریشیٹ دا انٹرسٹنگ یوز آف دا ٹرم رجیم چینج. عامر ضیاء صاحب، یہی سوال آپ کی طرف لے کے آؤں گی، آپ اس کا جواب دینے کی کوشش کیجئے جو پاشا صاحب نے سوال اٹھایا ہے. پلس اس سے پہلے جو سولنگی صاحب نے سوال ریز کیا کہ باجی علیمہ نے جو گفتگو کی، کیا وہ پریشر نہیں تھا؟ کیا وہ عدلیہ پہ دباؤ ڈالنے کے مترادف، عدلیہ کی توہین کے مترادف نہیں تھا؟ عامر ضیاء صاحب دیکھیں، ایک تو مسئلہ یہ کہ ہماری سیاست، صحافت اور حتیٰ کہ بہت ساری چیزیں جو لمحے میں پھنسی ہوئی ہیں اور اس لمحے سے ہم نکلنے کے لیے تیار نہیں ہیں. آپ اگر جیسے انہوں نے مرتضی سولنگی صاحب نے کہا کہ ذرا سا اگر ہم تاریخ کا ادراک رکھیں تو ہم دیکھیں گے کہ جناب ہر مطلب ہے جو نون لیگ نے پریشر بلڈ کیے تھے اور باقاعدہ عدلیہ پہ یہ جب پی ٹی آئی کے آخری دن تھے اور جس طرح کی تنقید ہو رہی تھی، سب کچھ ہو رہا تھا، تو وہ بالکل مطلب ہے اسی طرح کی تنقید تھی جس طرح پی ٹی آئی کر رہی تھی. یا ہو سکتا ہے میں کہوں کہ جی نون لیگ زیادہ کر رہی تھی، پی ٹی آئی کم کر رہی تھی، یا یہ میں کہوں کہ پی ٹی آئی زیادہ کر رہی تھی. یہ اپنے آپ وہ ہے مطلب ہے کہ ڈیپینڈنگ آن وچ سائڈ آف دا فینس یو آر اسٹینڈنگ. لیکن جو پاشا صاحب نے جس بات کو میں بالکل انڈوز کروں گا کہ عدالتیں جو ہیں وہ آئین و قانون کے حساب سے فیصلے کرتی ہیں اور ان کا انڈیپینڈنٹ ہونا، خود مختار ہونا، آزاد ہونا بہت ضروری ہے. یہ فرد کی آزادی کے لیے بہت ضروری ہے اور پاکستان کے لیے بہت ضروری ہے. اگر مطلب یہ بھی تو اتنا کیا ہے نا کہ جی سوشل میڈیا پہ عدلیہ کے خلاف ایک پورا محاذ کھلا ہوا ہے، اس کو کیا آپ نہیں کہیں گے کہ جی پریشر ہو رہا ہے؟ ہم نہیں کہہ سکتے کہ جی ڈیجیٹل دہشت گردی ہو رہی ہے. مین اسٹریم میڈیا میں عدلیہ پہ تنقید کی جا رہی ہے، کروائی جا رہی ہے، بڑے آرگنائز طریقے سے کروائی جا رہی ہے. عدلیہ پر نہیں، فیصلوں پر تنقید ہوتی ہے. جیسے آج ہم سوال اٹھا رہے ہیں جی ایک جو بات ہے نا امپورٹنٹ، آپ یہ دیکھیں کہ جب پارلیمنٹ میں حکومت جو ہے وہ محاذ بنا لے عدلیہ کے خلاف، آپ اس کو کیا کہیں گے؟ اس سے زیادہ دباؤ کی اور کیا شکل ہوگی؟ تو بات یہ ہوتی کہ اگر حکومت بھی اپنی طرح سے جس طرح حکومت کو بیہیو کرنا چاہیے، وہ کہے گی ہم پروٹیکٹ کریں گے، فیصلہ ہمارے حق میں آئے، ہمارے خلاف آئے، ہم عدلیہ کے ساتھ ہوں گے، تو آپ دیکھیے گا کہ ملک کا جو ہے وہ بدل جائے گا کمپلیکشن. لیکن اگر آپ اپنے مرضی کے فیصلے پہ آپ تعریف کریں، نون لیگ کے تمام لوگ اربوں روپے کے کیس سے بھائی اس پہ تو ہم لوگ بات نہیں کریں کہ وہ کان کیسے چٹکی بجاتے میں ختم ہو گئے، اور مطلب ہے یہاں پہ اس کے مقابلے میں جو اس پہ بات کر لیتے ہیں اگلے کسی پروگرام میں. عامر ضیاء صاحب اس پہ بات کر لیتے ہیں، بٹ سوری پلیز الاؤ می ٹو انٹرجیکٹ بیکاز پروگرام کا ٹائم ختم ہو چکا ہے. لیکن جو سوالات آپ ریز کر رہے ہیں اس کو وی ول کیپ ان اسٹور فار دا نیکسٹ پروگرام. اگلے پروگرام میں آپ کو زحمت دیں گے تو یہ سب ڈیبیٹ کر لیں گے. عامر ضیاء صاحب، حسن رضا پاشا صاحب، مرتضی سولنگی صاحب، تھینک یو ویری مچ. بڑی زبردست ڈیبیٹ رہی. آئی ول سی یو ٹمورو 8 o'clock آن GTV. اللہ حافظ.